असद खामोशी से कारपेट पर जाकर बैठ गया। एक गोरा सा गोल मटोल सा 10 साल का बच्चा, सर पे टोपी पहने सफ़ेद कुर्ते पजामे में मलबूस, खरामा खरामा चलता हुआ माइक पे आया और सूरत फातिहा की खूबसूरत तलावत करने लगा। उसकी आवाज़ में बहुत सोच था। असद ने अपने आंसुओं पे काबू नहीं रख सका। ये मेरा बेटा है, इतना प्यारा। अरीशा, तुमने वाकई उसे मेरे जैसा नहीं बनाया, एक नेक इंसान बनाया। असद खुद को लान और मलामत करने लगा। थोड़ी देर में वो बच्चा जाने लगा तो इमाम साहब ने बहुत प्यार से उसे मुखातिब किया। हादी बेटे इधर आओ। हादी कमरे में चला गया जहां असद पहले ही से इधर हादी का इंतजार कर रहा था। हादी, इनसे मिलो। हादी असद को देखकर थोड़ा सा झिझका, लेकिन उसे असद भी अनजान महसूस हुआ क्योंकि 6 साल पहले वो असद को देख चुका था, लेकिन जहन से बिल्कुल हज़फ नहीं हुआ था। उसे असद से मानूसियत सी हुई। असद को बड़े अदब से हादी ने सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम सलाम। इधर आए बेटा मेरे पास। हादी बड़े आराम से असद के पास चला गया। असद ने मुसाफा किया और उसे गले से लगा लिया। हादी ने ये तक ना कहा मुझे छोड़ दें। अब असद काफ़ी देर तक उसे अपने साथ लेटाए रहा। असद हादी की महक महसूस कर रहा था। असद को अजीब सी खुशी महसूस हो रही थी। असद की आंखों में बेतहाशा आंसू थे कि दुआएं इतनी जल्दी असर दिखा देती हैं और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत इंसान को तड़पाने नहीं देती, नवाज देती है। असद ने जेब से एक अंगूठी निकाली, वही अरीशा की A&A वाली, और हादी को देकर कहा, बेटे ये अपनी मामा को दे देना, उनकी अमानत थी मेरे पास। हादी ने वो मुट्ठी में दबा ली। असद ने उसके माथे पे बोसा लिया और अपनी ऐनक साफ करके हादी और बाहर तक हादी को सड़क पार करने तक देखता रहा। हादी दौड़ता हुआ अपने अपार्टमेंट तक पहुंचा जहां ग्रिल पर खड़ी अरीशा हादी का इंतजार कर रही थी। इतनी लेट क्यों हुए? आप जानते हैं ना मामा परेशान हो जाती हैं। हादी ने वो रिंग अरीशा के सामने कर दी। अंगूठी देखकर अरीशा का सांस रुक गया। कहाँ से मिली आपको ये? मामा एक अंकल ने दी है। आए, प्यार किया, गले लगाया और अंगूठी दे दी। ये कहकर हादी अपने खेल में लग गया। अरीशा शाम तक परेशान रही। इसकी अम्मी जब सोकर उठी तो अरीशा ने रोते हुए वो अंगूठी अपनी माँ को दिखाई। मामा ये देखें। अर्शी, कहाँ से मिली? मामा ये तो मैंने फार्म हाउस पे गुम कर दी थी। इसका मतलब यह है कि असद जहांगीर ने हमें ढूंढ लिया है और वो हादी तक पहुंच गया है। नहीं मामा, मैं मर जाऊंगी लेकिन हादी को किसी को नहीं दूंगी। अरीशा का दिल बेहद बेचैन हो चुका था। उसे रात भर नींद भी नहीं आई थी। अगले रोज वो हादी को लेकर इस्लामिक सेंटर गई जहां असद जहांगीर कुरान पढ़ रहा था। इमाम साहब ने अरीशा की सारी शिकायतें सुनी और कहा, आप असद से मिल लें एक बार। मुझे किसी से नहीं मिलना और मेरा बच्चा अब इधर पढ़ने नहीं आएगा। बस रुको अरीशा, मेरी बात सुनकर जाना। अरीशा ने जैसे ही मुड़कर असद को देखा वो उसे पहचानने में गलती कर रही थी। चेहरे पे दाढ़ी, सफ़ेद कुर्ते पजामे में मलबूस, आंखों पे चश्मा, इंतहाई रोबदार शख्सियत। उम्र 38 साल हो चुकी थी। भला की संजीदगी थी तबीयत में। सुनो मेरी बात। अरीशा ना चाहते हुए भी रुक गई थी। अरीशा, सुकून से 2 मिनट बैठकर मेरी बात सुन लो प्लीज, फिर चाहे फैसला अपनी मर्जी का करना, मैं कतई मना नहीं करूंगा। बस मेरी एक बात मान लो प्लीज। अरीशा के चेहरे पे एक रंग आया, एक गया। बोलो, मुझे माफ कर दो। माफ मैं कर चुकी हूँ, और कुछ मुझे अपनी जिंदगी में शामिल कर लो। अरीशा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैंने तुम्हारे लिए बहुत दुआएं की हैं, जब जब काबे के चक्कर लगाए, जब जब रोजे की हाजिरी दी, तुम्हारी तरफ से पता नहीं कितने उम्रें अदा कर चुका हूँ। ये सुनकर अरीशा एकदम चकरा सी गई कि तभी उसे बार बार हरम ख्वाब में दिखाई देने लगा था। उसे बार बार महसूस होता था कि वो काबे के चक्कर लगा रही है। अरीशा ने होंठ बेंचकर आंखें बंद कर ली। 2 आंसू के कतरे बहकर उसके गाल पर लड़क आए। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। इसका इजहार शायद लफ्जों में बयान नहीं कर सकता, लेकिन मुझे तुमसे, हादी से बेहद मोहब्बत है। इस पूरी दुनिया से ज्यादा तुम दोनों मुझे बहुत अजीज हो, बहुत ज्यादा। मेरी आमदन, मेरा बैंक बैलेंस, सब कुछ हादी का है और हादी शायद ये नहीं जानता कि उसकी दोदियाल उसके लिए कितने बेचैन है। अरीशा ने बड़े आराम से आहिस्ता आहिस्ता कहना शुरू किया, असद जहांगीर, तुम हादी को ले लो, मुझसे तुम्हारा खून है, वो तुम्हारी अमानत थी मेरे पास, तुम ले जा सकते हो अपना बेटा। मैं दिलो जान से ईमान की हालत में अपना बेटा तुम्हारे हवाले करती हूँ। आइंदा अपनी सूरत मुझे कभी मत दिखाना। जो जख्म मेरे रूह को तुमने लगा दिए हैं
وہ کسی صورت ختم نہیں ہو سکتے۔ اسد نے روحان سی آواز میں کہا، عریشہ، میرے اندر جو ملال کا لاوا پک رہا ہے، پلیز اسے ختم کر دو۔ اسد نے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنی شروع کر دی، بڑے بڑے واسطے دینے لگا۔ اسد، پلیز مجھے گناہگار مت کرو میرے اللہ کے سامنے، میں اس قابل نہیں ہوں جو تمہیں اس مقام پہ لے جاؤں جہاں میرا اختیار نہیں ہے۔ تمہارا بیٹا ہے میرے پاس، تم وہ لے لو بس، اور مجھ سے تمہاری کوئی وابستگی نہیں ہے۔ اسد نے بڑی لجاجت بھری نظروں سے عریشہ کو دیکھا۔ وابستگی نہ صحیح عریشہ، لیکن ایک موقع تو تم مجھے دے سکتی ہو کہ نہیں؟ عریشہ اٹھ کر جانے لگی۔ عریشہ، تم ہمیشہ میری بات ادھوری چھوڑ کر جانا چاہتی ہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، میرا رب بہت مہربان ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور وہ سب جانتا ہے جو ہم نہیں جانتے۔ تم سوچنے کا وقت لے لو، میں انتظار کروں گا۔ عریشہ گھر آ کر اپنے روم میں جا کر بے تحاشا روئی، رو رو کر جی ہلکا کر لیا۔ حسن جہانگیر، تم کیا جانو ایک عورت کی عزت کا لٹنا، اس کی روح کو مسخ کر دینا، ایک ناجائز بچہ اس دنیا سے چھپا کر پالنا۔ تم نے تو میری زندگی درگور کر دی، اب معافی مانگ کر اسے سدھارنے چلے ہو، واہ کمال کا انصاف ہے۔ اسد نے عریشہ کی والدہ سے ان کی بوتیک پہ ملاقات کی۔ السلام علیکم میم۔ جی، عریشہ کی امی نے سوالیہ نظروں سے اسد کی جانب دیکھا۔ میم، میں صرف 10 منٹ آپ کے لینا چاہتا ہوں۔ جی آئیے۔ میرا نام اسد جہانگیر ہے اور میں ہادی کا فادر ہوں۔ میں کس منہ سے عریشہ کا نام لوں؟ آپ سب جانتی ہیں، پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا، مجھ گناہ گار سے بہت بڑا گناہ ہوا ہے۔ میں تسلیم کرتا ہوں آپ کے سامنے، اپنے اللہ کے سامنے، اور اسی گناہ کی تلافی کے لیے میں عریشہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ عریشہ کی ماں نے گہرا سانس لیا اور بولی، دیکھو میری بیٹی کے ساتھ جو تم نے کرنا تھا کر لیا، اب میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ یہ اختیار مکمل طور پر عریشہ کے پاس ہے، اگر وہ مان جائے یا نہ مانے۔ لیکن میم، آپ اسے کنونس تو کروا سکتی ہیں نا؟ مجھے ہادی کی عریشہ کی بہت ضرورت ہے، پلیز میری زندگی میں یہ ادھورا باپ مکمل کرنے میں میری مدد کریں، پلیز پلیز۔ عریشہ کی ماں اندر سے بہت مطمئن تھی کہ چلو میری بیٹی کو سہارا دینے والا تو ملا۔ اوکے ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گی، دعا کرنا وہ ہو جو تمہارے حق میں بہتر ہو، ورنہ جو کچھ تم کر چکے ہو اس کے بعد بہتری کی امید لگانا سراسر حماقت ہوگی۔ مجھے منظور ہے۔ عریشہ میری بات سنو۔ عریشہ کی ماں ٹی وی لاؤنج میں صوفے پہ بیٹھی تھی۔ جی عریشہ، تم شادی کب کرو گی؟ او شٹ اپ ماما، پھر سے وہی ٹاپک۔ عریشہ، اسد نے تمہیں پرپوز کیا ہے کیا؟ عریشہ نے انتہائی حیرت سے پوچھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ماما تک پہنچ گیا؟ عریشہ دل میں سوچنے لگی۔ عریشہ، مجھے اسد انتہائی عاجز، معتبر، معزز اور تمہارے لیے سوٹیبل انسان لگا ہے۔ اگر وہ اپنے بیٹے کے ساتھ تمہیں قبول کرنا چاہتا ہے تو اس قصے کو ختم کرو، کیونکہ خواہ مخواہ میں وقت ضائع کر رہی ہو۔ ماما، آپ چاہتی ہیں میں اسے اپنا آپ پلیٹ میں رکھ کر پیش کر دوں؟ واہ واہ ماما، کیا بات ہے آپ کی۔ عریشہ کی ماں کو غصہ آنے لگا۔ عرشی، آج تو ہادی کا باپ تمہاری چوکٹ پہ سوالی بن کر اجزانہ التجا کر رہا ہے۔ وہ اور بھی ایک وجہ ہے انسان، ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت عورت اسے مل جائے گی اور بچی بھی وہ اور پیدا کر لے گا، لیکن اگر اب بھی اسے احساس شرمندگی ہے تو یہ اس کا ظرف ہے، اور تم ظرف میں اور لالچ میں فرق نہیں کر پا رہی۔ اسے تم سے کوئی لالچ، کوئی مطلب نہیں ہے، وہ بس اپنا احساس جرم ختم کرنا چاہتا ہے، جو کہ توبہ کے بعد ہی نصیب والوں کو نصیب ہوتا ہے، اور تم بھی اس کے نکاح میں جانے کے بعد نصیب والی ہو جاؤ گی۔ پورا سوچنا میری باتوں کو۔ عرشی، تم میری واحد اولاد ہو جس کا نصیب میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں۔ اللہ تمہیں بہت نوازے گا، انشاءاللہ تم اسد سے شادی کر لو بس۔ ایک ہفتے بعد عریشہ نے اسد کے موبائل پہ ٹیکسٹ کیا، I want just meet you۔ عریشہ نہیں جانتی تھی کہ اسد پاکستان جا چکا ہے۔ اسد نے میسج دیکھ کر فوری کال کر لی، میں شادی کے لیے تیار ہوں۔ اسد نے صرف اتنا کہا، تھینک یو، خوش رہو، میں اس ویکینڈ پر آ جاؤں گا، ہمارا نکاح ہو جائے گا انشاءاللہ۔ عریشہ نے کال ڈسکنیکٹ کر دی اور موبائل ہاتھ میں لیے کافی دیر تک سوچتی رہی۔ یا اللہ، میرا یہ فیصلہ مجھے رسوا نہ ہونے دے، میں نواز دی جاؤں، یہ بندہ مجھے عزت، محبت اور میرے بچے کو شفقت دیتا رہے، آمین۔ اگلے ہفتے عریشہ کا نکاح انتہائی سادگی کے ساتھ ہو گیا۔ اسد بلیک سلوار قمیض میں تھا اور عریشہ نے سفید فراق پہنی تھی، بالکل معصوم سی گڑیا لگ رہی تھی۔ عریشہ بنت عفان آپ کو 1 کروڑ
हक माहिर के साथ असद जहांगीर के साथ निकाह कबूल है, कबूल है, कबूल है, कबूल है। असद ने इंतहाई संजीदगी के साथ निकाह के कागजात पे साइन कर दिए। असद निकाह के बाद अरीशा के घर आ गया और हादी को अरीशा असद के सामने कहा, बेटा ही इज योर रियल फादर। हादी ने उसे गले लगाते हुए कहा, आई नो मामा नानो ऑलरेडी टोल्ड मी। अरीशा ने हैरत अंगेज निगाह माँ पर डाली। अरीशा, हम लोग कल सुबह के फ्लाइट से पाकिस्तान चले जाएंगे, इसलिए बस आप लोग पैकिंग कर लो, जो कुछ साथ ले जाना चाहो। लेकिन मैं अभी आप लोगों के साथ नहीं जा पाऊंगी, मेरा बिजनेस है यहाँ और बहुत से मामलात हैं जो अचानक हल हो नहीं पाएंगे। अरीशा के माँ ने वाज़े तौर पर असद को कह दिया, आंटी कोई मसला नहीं है, आप कुछ दिन इधर ठहर जाएं, आपको मैं बुलवा लूंगा। जब तक आप वाइड अप करेंगी तब तक। अगली सुबह फजर के बाद ही अरीशा ने अपनी और हादी की जरूरी पैकिंग कर ली। अरीशा, कुछ शॉपिंग करनी है? नहीं तो चलो बाहर चलते हैं, बाहर कुछ खाएं पिएं, शाम की फ्लाइट है। अच्छा, अरीशा ने असद को मना नहीं किया और अबाया पहनकर उसके साथ बाहर चली गई। जर्मनी में बहुत सर्दी थी। अरीशा ने लॉन्ग कोट पहना हुआ था। अबाया के ऊपर। अरीशा, तुमने अबाया कब से पहनना शुरू कर दिया? एक कैफेटेरिया में बैठकर असद और अरीशा कॉफी पी रहे थे। मैंने ख्वाब में खुद को अबाया पहने हुए देखा था, बस तभी से मैंने अबाया पहन लिया। दैट इज ग्रेट, माशाल्लाह अरीशा, अल्लाह तुम्हें इस पे इस्तकामत फरमाए, आमीन। काफी का साप लेते हुए अरीशा ने हल्की सी आवाज में आमीन कहा। तुम इतने बदल कैसे गई? अरीशा ने बहुत आहिस्ता से पूछा। एक फीकी सी मुस्कुराहट असद के चेहरे पर आ गई। बदल तो मैं उसी दिन गया था जब तुम्हें पहली बार देखा था। तुम्हारा मेरी जिंदगी में आना ही मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा बदलाव था। अगर तुम मेरी जिंदगी में ना थी तो मैं कभी भी ऐसा ना बन पाता। एक मसरूफ जिंदगी गुजार रहा होता मॉडर्न अंदाज में। अरीशा, ये जो गम है ना, वो इंसान को इस मकाम पे पहुंचा देता है जिधर इबादत कभी नहीं पहुंचा पाती। और मुझे गम मिला, शदीद मिला, तड़प मिली, इंतहा की मिली। मैं रोया, तड़पा, मेरा ज़मीर मुझे खोलता था बहुत। मैंने अपने सीने में एक अजीब सी जलन महसूस की है और उसे ठंडक में सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी माफ़ी ने बदला है, वरना आज भी मैं एक आग में जल रहा होता। अरीशा ने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया और बोली, मैं बहुत तड़पी हूँ असद, ये बच्चा मेरी ज़िंदगी में ना आता तो मैं मर चुकी होती। हादी मेरी जान, मेरा हासिल, मेरा सब कुछ, मेरा बच्चा है और तुम जो तड़पे हो इसी आग में मैं भी जल चुकी हूँ। खैर, अब मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है और अब मैं तुम्हारी बीवी हूँ। हमें भूलकर एक नई जिंदगी शुरू करनी है। असद ने सर झुका लिया। असद अरीशा के साथ बैठा था और अरीशा की बराबर वाली सीट पे हादी था। 8 घंटे के सफ़र में हादी सो गया था और अरीशा भी असद के कंधे पर सर रखकर सो गई। असद जाग रहा था और अरीशा का लम्स उसे बहुत तकवीत दे रहा था। अरीशा के वजूद की खुशबू असद को अजीब सी कैफियत में मुब्तला कर रही थी। एक अजीब का सुकून था। असद की सारी दुआएं कबूल कर ली गई थी और अब वो अपने रब के हुजूर इजहार तशक्कुर नहीं कर पा रहा था। एयरपोर्ट पर असद की गाड़ी पहले से मौजूद थी। असद को एयरपोर्ट पर कुछ नहीं करना पड़ा। असद अरीशा और हादी को लेकर गाड़ी में बैठ गया। सामान आ जाएगा अरीशा। अरीशा पहली बार लाहौर वाला घर असद का देख रही थी। पोर्च में गाड़ी रुकी। असद अरीशा का हाथ पकड़कर अरीशा को गाड़ी से निकाला और अरीशा खरामा खरामा चलती हुई लाउंज में आ गई। इतना वसी और अरीज लाउंज, चारों तरफ सोफे लगे थे। असद उसका बेडरूम दिखाने उसे ऊपर ले जाने वाले फ्लोर में ले गया। खूब वसी और टाइल्स लगी सीढ़ियाँ थी। एक अजीब सी कलून की खुशबू आ रही थी। ऊपर वाले फ्लोर पे हर तरफ लकड़ी का काम हुआ था और हर तरफ खूबसूरत कैलीग्राफी की पेंटिंग्स लगी थी। अरीशा असद के घर को देख रही थी और सोचे तो बेहोश हो गई थी। असद ने अरीशा को बेडरूम दिखाया। इतना शानदार बेडरूम था। पूरे घर का सबसे बड़ा कमरा। इस कमरे में ही 4 कमरे, एक लाइब्रेरी थी, एक रॉकिंग चेयर थी, फुल एयर कंडीशन और कारपेट रूम था। कमरे में खूबसूरत तरीन पर्दे आवेजा थे और मस्जिद नबवी के खूबसूरत मंजर की तस्वीरें लाइब्रेरी में नस्ब थी। कमरे के एक तरफ अलग से अलमारियों का कमरा था, जिधर हर तरफ की अलमारियां थीं। एक ड्रेसिंग रूम था। इंतहा का शानदार कमरा था। दुनिया की हर तरह की दौलत उस कमरे में निछावर थी। कोई और औरत अगर असद जहांगीर की बीवी बनती तो वो रशक से पागल हो चुकी होती।
لیکن یہ عریشہ تھی جسے اس مقام پر آنے کے لیے بہت باری قیمت چکانی پڑی تھی۔ اپنا کمرہ دکھانے کے بعد اسد نے سامنے والا کمرہ کھولا۔ یہ ہمارے ہادی کا کمرہ ہے۔ ہادی خوشی خوشی کمرہ دیکھنے لگا۔ بہت خوبصورت کمرہ تھا۔ عریشہ، میں نے تمہاری کال آنے کے بعد یہ دونوں روم سیٹ کروا دیے تھے۔ سر کھانا لگ گیا ہے، ملازم نے آ کر کہا۔ عریشہ، پہلے کھانا کھا لیتے ہیں پھر آرام کر لینا۔ عریشہ ڈرائنگ روم میں ہادی کو لے کر آ گئی، جہاں کوفتے، بریانی، شامی کباب، پاستا، فش، چھپلی کباب، کھیر، ریشین سیلیڈ، سوپ اور بہت سارے مشروبات تھے۔ عریشہ نے تھوڑا تھوڑا سارا لیا اور اسد سے کہنے لگی، یہ اتنا کچھ کون کھائے گا؟ اسد چوری کانٹوں سے کھاتے ہوئے بولا، فکر نہ کرو، جو کھانا بچتا ہے وہ ملازمین کا حصہ ہوتا ہے۔ یہاں روز اتنا ہی پکتا ہے اور تمہاری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم یہاں کام نہیں کرو گی کوئی بھی، بس حکم چلانا، جو کوئی ہابی رکھنی ہو وہ رکھنا اور نمازیں پڑھنا، ہادی کی اچھی تربیت کرنا۔ عریشہ خاموشی سے سنتی رہی۔ کھانے کے بعد عریشہ اور اسد واک کرنے لان میں نکل گئے۔ اتنا خوبصورت لان تھا، گھاس پہ ننگے پاؤں چلتے ہوئے عریشہ کی طبیعت میں بلا کا سکون تھا۔ عریشہ خوش ہو۔ عریشہ نے چونک کر سر اسد کی طرف دیکھا۔ ہاں چلو اب آرام کر لو، تک گئی ہوں گی۔ ہاں میں فریش ہو کر نماز پڑھوں گی۔ عریشہ، جی۔ عریشہ، میں تمہارے برابر میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں۔ عریشہ کی آنکھیں بھیگ گئی۔ نم آنکھوں کے ساتھ اسد عریشہ کا ہاتھ تامے ہوئے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ کہانی جاری ہے۔ کہانی کا نیکسٹ پارٹ اگلی ویڈیو میں دیا جائے گا۔ کہانی پڑھنے کے دوران غلطی ہو سکتی ہے، اس کے لیے معذرت خواہ ہے، کیونکہ میری اپنی زبان پشتو ہے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔